वेलकम बैक व्यूअर्स। आज एक बहुत इंटरेस्टिंग और थोड़ा कंट्रोवर्शियल टॉपिक पे बात करते हैं। ट्रंप ने एक नया बोर्ड बनाया है जिसका नाम है बोर्ड ऑफ पीस। सुनने में तो अच्छा लगता है ना, पीस बोर्ड, लेकिन जब आप इसके अंदर की डिटेल्स देखोगे तब पता चलेगा कि मामला इतना सिंपल नहीं है। पिछले हफ्ते डेवोस में वर्ल्ड इकोनॉमिक्स फोरम चल रहा था। वहां पे ट्रंप ने इस बोर्ड का ऑफिशियली सेरेमनी रखनी थी। कई कंट्रीज ने हाँ कर दी, कई ने मना कर दिया और कई अब तक सोच रहे हैं कि करना क्या है। तो आज हम ये जानेंगे कि एक्चुअली है क्या ये बोर्ड, किस किस ने ज्वाइन किया, क्यों कुछ लोग इससे दूर भाग रहे हैं, और सबसे बड़ी बात, क्या ये यूनाइटेड नेशंस की जगह लेने की कोशिश है। बहुत सारे सवाल हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं ये बोर्ड बना क्यों। उसके लिए थोड़ा पहले कॉन्टेक्स्ट समझना होगा। गाजा में जब से अक्टूबर 2023 से जंग शुरू हुई है, पूरा एरिया तबाह हो चुका है। बिल्डिंग्स गिर गई हैं, लोग बेघर हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर ख़त्म हो गया है। अब जब सीज फायर हुआ है तो रिकंस्ट्रक्शन की बहुत ज़रूरत है। तो ट्रंप ने सोचा कि चलो एक बोर्ड बनाते हैं जो गाजा की रीबिल्डिंग करेगा। पहली बार उन्होंने ये आइडिया सितंबर 2025 में रखा था, जब यूएन जनरल असेंबली का सेशन चल रहा था। तब तो सबने सोचा कि अच्छी बात है, गाजा की मदद होगी। लेकिन जब इसका ऑफिशियल चार्टर आया, मतलब जब रिटर्न डॉक्यूमेंट आया 11 पेजेस का, तो लोग हैरान रह गए। क्यों? क्योंकि पूरे चार्टर में गाजा का नाम तक नहीं था, एक बार भी नहीं। हाँ, आप सही सुन रहे हैं, एक बोर्ड जो सपोजिटली गाजा के लिए बना, उसके ऑफिशियल डॉक्यूमेंट में गाजा का जिक्र ही नहीं। इंस्टेड उसमें लिखा था बहुत वेग सा, वी वांट टू प्रमोट स्टेबिलिटी, रिस्टोर गवर्नेंस एंड सिक्योर पीस इन कॉन्फ्लिक्ट एरियाज। मतलब किसी भी कॉन्फ्लिक्ट एरिया में जाके काम कर सकते हैं ये लोग। तो नेचुरली सवाल उठने लगे, अच्छा तो गाजा सिर्फ एक बहाना है, एक्चुअल प्लान कुछ और है। अब स्ट्रक्चर की बात करते हैं, क्योंकि यहाँ पे बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं। सबसे ऊपर है फाउंडिंग एग्जीक्यूटिव काउंसिल। इसमें दो पार्ट्स हैं। एक बोर्ड ऑफ पीस जो बजट्स डिसाइड करेगी, पॉलिसीज बनाएगी, अपॉइंटमेंट्स करेगी। दूसरा है एग्जीक्यूटिव बोर्ड जो एक्चुअली जाकर ग्राउंड पे काम करेंगे। एग्जीक्यूटिव बोर्ड में सिर्फ 7 लोग हैं, और देखिए कौन कौन है उसमें। पहले है टोनी ब्लेयर, ये वही शख्स है जो इराक वार में इन्वॉल्व था। एक है मार्को रूबियो, ये ट्रंप के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है। और जेड कुशनर, ये ट्रंप के दामाद है। बेसिकली ट्रंप के क्लोज एसोसिएट्स हैं। इसके नीचे है गाजा एग्जीक्यूटिव बोर्ड, ये रीजनल कोऑर्डिनेशन करेगा। इसमें अरब कंट्रीज के लोग होंगे। और सबसे नीचे है नेशनल कमिटी फॉर एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ गाजा। इसके हेड है अली शात, जो पहले फ़लस्तीनियन अथॉरिटी में डिप्टी मिनिस्टर थे। एक मिलिट्री विंग भी है, यूएस जनरल जैस्पर जेफर्स इसको लीड करेंगे, और उनका काम है परमानेंट डिसआर्मेंट, यानी जो गजा से वेपन्स ख़त्म करने का काम करेंगे। लेकिन सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट, क्या आपको पता है इसका चेयरमैन कौन है? डोनाल्ड ट्रंप खुद। जी हाँ, डोनाल्ड ट्रंप इस बोर्ड के चेयरमैन हैं, और उनके पास इतने पावर्स हैं कि मन किया तो किसी को भी निकाल सकते हैं, मन किया तो किसी डिसीजन को वीटो भी कर सकते हैं, मन किया तो चार्टर का मतलब ही बदल सकते हैं। यानी कंप्लीट कंट्रोल ट्रंप के पास होगा। और एक और चीज़, अगर कोई कंट्री पहले साल में $1 बिलियन दे दे तो उसको परमानेंट सीट मिल जाएगी। मतलब पैसे दे के परमानेंट इन्फ्लुएंस खरीदा जा सकता है। ये यूएन जैसी बिल्कुल नहीं है, जहां हर कंट्री का इक्वल वोट होता है, चाहे वो कंट्री छोटी हो या बड़ी। डेवोस में ट्रंप ने स्पीच दी और ओपनली कहा कि यूएन तो काम का नहीं रहा। उन्होंने कहा, आई विश यूनाइटेड नेशंस कुड डू मोर, बट विथ ऑल द वार्स आई सेटल्ड, यूएन नेवर हेल्प मी ऑन इवन वन वार। उनका पॉइंट यह है कि दुनिया में इतने कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहे हैं, यूएन कुछ कर नहीं पा रहा, तो अब एक नया सिस्टम चाहिए। सुनने में तो ठीक लगता है, लेकिन एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि ये पूरी कहानी नहीं है। मसूद खान, जो पाकिस्तान के फॉर्मर एम्बेसडर रहे हैं यूएन में, उन्होंने कहा कि यूएन को डेलिबरेटली रोका गया एक्शन लेने से। उन्होंने क्लियरली कहा, यूएन वॉज प्रिवेंटेड फ्रॉम एक्टिंग, इट डिड नॉट चूज इन एक्शन। मतलब गाजा इश्यू पे जब भी कुछ करना था, अमेरिका ने सिक्योरिटी काउंसिल में वीटो कर दिया इसराइल को बचाने के लिए। तो यूएन की गलती नहीं है, उसको काम करने ही नहीं दिया गया। और अब वही अमेरिका कह रहा है कि यूएन फेल्ड है, तो हम नया सिस्टम लाएंगे। ये थोड़ा आयरॉनिक तो है दोस्तों। चलिए अब देखते हैं कि इनविटेशंस किसने एक्सेप्ट की है। पहले तो इजराइल के बेंजामिन नेतन्याहू ने तुरंत हाँ कर दी,
اور یہ تب جب ان کے خلاف ICC یعنی انٹرنیشنل کرمنل کورٹ نے اریسٹ وارنٹ ایشو کیا ہوا ہے وار کرائمز کے لیے غزہ میں۔ مطلب ایک ایسا بندہ جو آفیشیلی وار کرمنل ڈکلیئر ہو چکا ہے انٹرنیشنلی، وہ غزہ ریکنسٹرکشن بورڈ کا ممبر بنے گا۔ ذرا سوچئے دوستو، پاکستان نے بھی جوائن کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ فارن منسٹری نے اسٹیٹمنٹ دی کہ ہوپ فلی پرماننٹ سیز فائر ہوگا، ہیومینیٹیرین ایڈ بڑھے گا، ریکنسٹرکشن ہوگا۔ ایجپٹ بھی آ رہا ہے، پریزیڈنٹ CC کنفرم کر چکے ہیں۔ ایجپٹ کا تو بنتا بھی ہے کیونکہ وہ غزہ کے بالکل ساتھ میں ہے بارڈر پہ۔ پھر سعودی عربیہ، UAE، قطر، یہ سب گلف کنٹریز بھی ہاں کر چکے ہیں۔ موراکو، ارجنٹینا، ہنگری، بیلاروس، یہ سب بھی ہاں کر چکے ہیں۔ اب سوال یہ ہے کہ یہ سب کنٹریز کیوں آ رہے ہیں؟ کیونکہ یہ سب کنٹریز کو ٹرمپ کو ناراض نہیں کرنا چاہتے۔ اگر ٹرمپ ناراض ہوا تو ان کنٹریز کو ٹیرفز فیس کرنا ہوگا۔ لیکن سب کنٹریز نے ہاں نہیں کہا ہے، کچھ کنٹریز نے کلیئر منع کر دیا ہے۔ فرانس نے کہا کہ نہیں چاہیے، ڈنمارک، ناروے، سویڈن، ان تینوں نے بھی منع کر دیا۔ سویڈن کے PM نے ڈیووس میں ہی کنفرم کیا کہ وہ نہیں جوائن کریں گے۔ یہ یورپین کنٹریز بیسیکلی کہہ رہے ہیں کہ انہیں UN بیسڈ سسٹم ہی چاہیے، نیا پیرلل سسٹم کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یورپ کا ریلکٹنس سمجھ میں آتا ہے کیونکہ اگر وہ بورڈ جوائن کریں گے تو بیسیکلی ایڈمٹ کر رہے ہوں گے کہ UN فیلڈ ہے، اور UN کو تو یورپ ہی اسٹرانگلی سپورٹ کرتا ہے پرنسپلز کے بیسس پہ۔ پھر بہت ساری بڑی کنٹریز ہے جو ابھی تک ڈیسائیڈ نہیں کر پائی ہے۔ UK، جرمنی بھی خاموش ہے، اٹلی بھی خاموش ہے، انڈیا، انڈونیشیا، جاپان، تھائی لینڈ یہ سب سوچ رہے ہیں۔ چائنا اور رشیا کو بھی انویٹیشن گیا تھا لیکن obvious ہے کہ وہ جوائن نہیں کریں گے۔ چائنا خود اپنا گلوبل گورننس انیشیٹو بنا رہا ہے، وہ ٹرمپ کا بورڈ کیوں جوائن کرے گا؟ انڈیا کا کیس تھوڑا انٹرسٹنگ ہے۔ انڈیا $1 بلین تو دے سکتا ہے، لیکن کیا اتنے پیسے دے کر اس بورڈ میں شامل ہونا یہ ٹھیک ہے؟ اور ویسے بھی انڈیا ہمیشہ سے اپنی انڈیپینڈنٹ فارن پالیسی مینٹین کرتا ہے، وہ امریکہ کے ہر انیشیٹو میں بلائنڈلی پارٹیسپیٹ نہیں کرتا۔ لیکن سب سے بڑا سوال یونائٹڈ نیشنز کا کیا ہوگا؟ یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے جو ایکسپرٹس پریشان ہیں۔ یونائٹڈ نیشنز کو بنے 80 سال ہو گئے ہیں۔ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد بنا تھا تاکہ دنیا میں پیس رہے، ڈسپیوٹ سالو ہو۔ ضرور اس میں پرابلمس ہے، فیلورس ہے، کیونکہ پاورفل کنٹریز رولز توڑتی ہے، لیکن پھر بھی یہ ایک یونیورسل پلیٹ فارم ہے جہاں 193 کنٹریز ممبر ہے۔ بورڈ آف پیس اس فلسفی سے بالکل الگ ہے۔ اس میں ایکوالٹی نہیں ہے، اس میں پیسے والا زیادہ پاور رکھے گا، اس میں چیئرمین کی مرضی چلے گی۔ لیکن UN کے پاس کچھ چیزیں ہیں جو بورڈ آف پیس کے پاس نہیں، جیسے کہ پوری دنیا کی ممبرشپ ہے یونائٹڈ نیشنز کے پاس، اور لیگل اتھارٹی ہے انٹرنیشنل لا میں، اور ایجنسیز ہے جیسے کہ WHO، یونیسیف، UNESCO جو ایکچولی گراؤنڈ پہ جا کر کام کرتی ہے۔ لیکن رسک یہ ہے کہ اگر کنٹریز بورڈ آف پیس کو پرائرٹی دینے لگے اور UN کو اگنور کرنے لگے تو UN کے سروس پرووائڈر بن جائے گا جو انسٹرکشنز فالو کرے گا۔ اور $1 بلین والی پرماننٹ سیٹ، یہ تو ڈائریکٹلی یونائٹڈ نیشنز کے پرنسپلز کے اگینسٹ ہے۔ یہ بیسیکلی کہہ رہا ہے کہ ڈیموکریسی اور ایکوالٹی نہیں چاہیے، جو پیسے دے گا وہ رول کرے گا۔ یہ بورڈ کا فیوچر تو انسرٹن لگ رہا ہے۔ پہلی بات، یہ بورڈ 2 سال کے مینڈیٹ کے ساتھ سٹارٹ ہو رہا ہے، 2026 سے 2028 تک، لیکن ٹرمپ کا ٹرم جنوری 2029 تک ہے۔ اگر نیکسٹ پریزیڈنٹ کو یہ انیشیٹو پسند نہیں آیا تو ختم، ٹاٹا، بائے بائے۔ مطلب یہ پورا سٹرکچر ٹرمپ کے پولیٹیکل پاور پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، وہ آفس چھوڑے تو پتہ نہیں کیا ہوگا۔ تو دوستوں، یہ تھا پورا سینیریو۔ دیکھیے، ریکنسٹرکشن تو ضرور ہونا چاہیے، غزہ میں لوگ سفر کر رہے ہیں، مدد کی ضرورت ہے، لیکن یہ بورڈ جس طرح سے ڈیزائن کیا گیا ہے اس میں بہت سارے ریڈ فلیگس ہیں۔ نتن یاہو جیسے وار کرمنل کو سیٹ دے رہے ہیں، فلسطینینز کی ایکچوئل ریپرزنٹیشن نہیں ہے، یونائٹڈ نیشنز کو انڈرمائن کیا جا رہا ہے، پیسے دے کے انفلوئنس خرید سکتے ہیں، اور ٹرمپ کا کمپلیٹ کنٹرول ہے۔ یہ صحیح اپروچ نہیں لگتا۔ آپ لوگ بتاؤ کمنٹ میں کیا لگتا ہے آپ کو۔ اگر ویڈیو انفارمیٹیو لگی تو لائک ضرور کریں، اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور چینل کو سبسکرائب کریں۔